बिलाखिर काजी फैज ईसा साहब का दौर खत्म हुआ, अपने ओहदे से रिटायर हो गए। मंसूर अली शाह साहब ने इन्हें एक खत लिखा है। क्या 27वीं तरमीम आने वाली है? इसके बारे में डिटेल से बात करेंगे। जी नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय डिजिटल चैनल। सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन के बटन पे प्रेस करें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। जी नाज़रीन, सबसे पहले बात करेंगे चीफ जस्टिस फैज ईसा साहब के बारे में। उन्होंने अपना दौर कैसा गुजारा, वो कैसे चीफ जस्टिस थे, क्या क्या उन्होंने काम किए। सबसे पहले इनका बैकग्राउंड देखते हैं खानदानी। इनका ताल्लुक बलोचिस्तान से था। इनके वालिद का नाम काजी ईसा साहब था। ये ईसा साहब के फरजांद थे। और काजी ईसा साहब वो शख्सियत है जिन्होंने बलोचिस्तान के अंदर मुस्लिम लीग की बुनियाद रखी और कायदे आजम के साथियों में इनका शुमार होता है। लाहौर के अंदर 9 मई को जो घर जलाया गया, वो कायदे आजम साहब को काजी ईसा साहब ने ही लेके दिया था, क्योंकि कायदे आजम को जरूरत पड़ी कि मेरा एक लाहौर में भी घर होना चाहिए। उन्होंने काजी ईसा साहब से बात की तो काजी ईसा साहब ने आके लाहौर का दौरा किया, लाहौर में घर देखा। एक ताजिर था जिस लाला हिंदू ताजिर था, उससे घर लिया। पुरानी तर्ज का बना हुआ घर था जो कायदे आजम को लेके दिया। और बड़ा अच्छा घर था क्योंकि इसके साथ ही खेत थे उस टाइम और अच्छी फिजा थी। और ये छानियों वाला एरिया था, यानी कि बड़ा अच्छा एरिया था। जी नाजरीन, ये था इनके वालिद का तारुफ। काजी फाजिसा साहब ने अपनी तालीम बलोचिस्तान से हासिल की और क्वेटा में एज ए प्रैक्टिसिंग लॉयर भी बहुत काम किया। और बड़े नामी गरामी वकील थे, नामवर वकील थे, और इनका अक्सर जज भी बहुत एहतराम करते थे। और नाज़रीन, ये बलोचिस्तान हाई कोर्ट के लिए बड़ी एक अहम बात थी, बड़ी इज्जत बख्श बात थी, क्योंकि ये सीधा वकील से जस्टिस बने थे। इसके बाद ये इस्लामाबाद आ गए। जी नाजरीन, मैं आपको बताता चलूं काजी फाजिसा साहब के बारे में। इनकी बहुत ही सिंपल लाइफ थी। इनके पास आज भी कोई स्मार्टफोन नहीं है। ये एक आम सा फोन यूज करते हैं जिसके जरिए ये कम्युनिकेशन करते हैं दूसरे लोगों के साथ। अक्सर ये फैमिली को टाइम देते हुए नजर आते हैं। अक्सर ये इस्लामाबाद के इलाकों में फिरते हुए अपनी फैमिली के साथ नजर आते हैं। और अक्सर कॉफी शॉप पे बैठ के कॉफी भी पी रहे होते थे। कोई प्रोटोकॉल नहीं था इनका। बड़ी सादा और इंतहाई अच्छी जिंदगी इन्होंने गुजारी एज ए चीफ जस्टिस। एज ए चीफ जस्टिस कुछ इन्होंने फैसले ऐसे किए, जिस तरह नाजरीन फैजाबाद धरने के ऊपर इन्होंने रिएक्शन लिया, जिसपे बाद में इनके ऊपर रेफरेंस भी दायर हुआ। तो रेफरेंस दायर होने के बाद इन्होंने आके बड़ा दलेरी से मुकाबला किया। इनके अदालत में इनकी वाइफ भी इनके साथ आती थी और वो अक्सर आके पेशी लगवाती थी। इन्होंने दलेराना और इस्तकामत से मुकाबला किया और बरी हो गए। दोबारा ये फिर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बन गए। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बनने के बाद इन्होंने अपनी जिंदगी इसी तरह बिल्कुल सिंपल गुजारी। कोई प्रोटोकॉल नहीं होता था इनके साथ। इवन के ये टेनिस भी खेलते तो अकेले खेलते थे, किसी के साथ पेयर नहीं बनाते ताकि किसी के साथ हमारा कम्युनिकेशन ना हो सके और मैं किसी साइड पे यानी फेवर ना कर सकूं। आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं। और उसके अलावा नाजरीन, कल इनके एजाज में इशाइया रखा गया, जिनमें मंसूर अली शाह साहब तो पहले ही उम्र के लिए चले गए। तो उसके अलावा जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस आयशा मलक और इनके अलावा अता अमीनुल्लाह साहिब, उन्होंने भी शिरकत नहीं की। हालांकि मैं कहता हूं कि करनी चाहिए थी। उन्होंने उधर जो नामजद हुए हैं अब चीफ जस्टिस या अफरीदी साहब, उन्होंने तकरीब में खिताब किया, वो आप दीदा हो गए उनके साथ। फायदे साहब भी आप दीदा हो गए। उनका कहना था कि बहुत अच्छा दौर गुजारा। एक तरह मैं दुखी भी हूं कि हमें ये छोड़ के अब जा रहे हैं। इन्होंने बहुत अच्छा दौर गुजारा और गुस्से के बड़े सख्त हैं। या ऐसा फरमाते काजी ईसा साहब के बारे में कि मेरी इनसे कभी गुफ्तगू भी हो जाए तो बड़े अच्छे तरीके से जवाब देते, लेकिन अगर इनसे गुस्सा को हो तो गुस्से में ये किसी का मुकाबला नहीं कर सकते। गुस्से में ये किसी की नहीं सुनते। इसी तरह इन्होंने उसके बाद या अफरीदी के बाद खिताब किया काजी फाइजिसा साहब ने। वो आए, उन्होंने कहा कि मैंने जब चीफ जस्टिस बना, मैं बलोचिस्तान में अदालतों को बहाल किया, मैंने इतने काम किए। मैंने बलोचिस्तान के हर डिस्ट्रिक्ट का, जब मैं बलोचिस्तान का हाई कोर्ट का जस्टिस बना, मैंने हर डिस्ट्रिक्ट का दौरा किया। मेरे साथ मेरी वाइफ शामिल थी। तो इसके अलावा मेरे साथ अब तक मेरा फयाज है नाम उसका गार्ड, वो अब तक मेरे साथ रहा है और मैंने अपनी जिंदगी गुजारी।
اور وکیلوں کو بھی اب کام کرنا چاہیے. اس کے علاوہ مردوں کو بھی عورتوں کے مقابلے میں اوپر آنا چاہیے. یہ نہ ہو کہ ہر عہدے پہ عورتیں اوپر آ جائیں. یہ باتیں کیا قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے. اس کے علاوہ ناظرین منصور علی شاہ جسٹس ہیں, انہوں نے ایک خط لکھا ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو. انہوں نے کہا کہ جب عدالت کو خطرہ تھا تو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب شتر مور کی طرح ریت میں اپنا سر چھپا کے بیٹھے رہے. انہوں نے کوئی ایکشن نہیں لیا, حالانکہ عدالت کے اوپر اتنے دھبے لگے, انہوں نے کوئی ایکشن نہیں لیا. اور ناظرین بہت لمبا خط تھا, میں اہم باتیں میں آپ کو بتا رہا ہوں. انہوں نے کوئی ایکشن نہیں لیا, انہوں نے کوئی کام نہیں کیا. عدالت پہ انہوں نے باتیں سنوائی, باتیں ان کے لیے عدالت کو باتیں ہوئی, اس طرح کی وہ باتیں کرتے رہے. اس سے ناظرین میں آپ کو ایک اور بات بتاتا چلوں. جب چیف جسٹس صاحب نہیں بنے تھے قاضی فائز عیسیٰ صاحب, تو ان کی بھی بڑی ریپوٹیشن تھی, جس طرح منصور علی شاہ صاحب کی ہے. جب یہ عہدے پہ آ کے بیٹھ گئے, کرسی پہ آ کے بیٹھ گئے, تو پھر انسان کا پتہ چلتا ہے کہ انسان کیا فیصلے کرتا ہے. میں تو یہ چاہتا تھا کہ منصور علی شاہ صاحب چیف جسٹس بنے, تاکہ جو وہ باتیں آپ کر رہے ہیں وہ آ کے اس پہ عمل کرتے. کیونکہ باہر سے جب کوئی چیف جسٹس نیا آتا ہے تو ہر کوئی کہتا ہے اچھا ہے اچھا, جب وہ جاتا ہے تو پھر اس کا پتہ چلتا ہے کہ وہ کیا کیا کام کر کے گیا ہے. اس کے علاوہ قاضی فائز عیسیٰ نے اپنی دور میں انسانی حقوق اور خواتین کے جو فیصلے سنائے, بڑے اچھے فیصلے سنائے, بڑا انہوں نے شاندار فیصلے سنائے. لیکن ویسے ایک وہ پی ٹی آئی اور ان کا ایک اختلافات چل رہے تھے تو یہ کنٹروورشل ہو گئے. حالانکہ ایسی شخصیت نہیں تھی, پڑھے لکھے اور انتہائی اچھے فیصلے کرنے والی شخصیت تھی. ان کے اچھے فیصلے بلکہ لکھے بھی جائیں گے. اور سب سے بڑی بات ناظرین, قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے جو سپریم کورٹ میں کام کیا تھا, جو وکیلوں کی ہیئرنگ ہوتی تھی, جو کیس سنے جاتے تھے, وہ لائیو کوریج کی تھی. یہ دنیا کے کسی سپریم کورٹ کا میرے خیال میں پہلا کام ہے جو انہوں نے کیا تھا. اور وکلاء بھی ان سے کافی ناراض تھے, کیونکہ وکلاء پہلے آتے تھے بغیر تیاری کے, عدالت میں آتے تھے اور اپنا کرتے تھے اور جج سے باتیں کر کے اور چلے جاتے تھے. لیکن انہوں نے جب لائیو کوریج شروع کی, انہوں نے جواب دینا شروع کیا, تو وکیلوں کو پتہ چلنا شروع ہوگا کہ ہمیں تیاری کر کے آنا چاہیے. اس طرح وکلاء بھی ان سے کافی ناراض تھے. لیکن اوور آل دیکھا جائے تو انہوں نے بہت اچھا کام کیا. اس کے علاوہ ناظرین جب الیکشن کا وقت تھا, لوں گا گورنمنٹ بھی چاہتی تھی, مولانا فضل الرحمان صاحب بھی چاہتے تھے کہ الیکشن ابھی ملتوی ہو, لیکن انہوں نے اپنے پاس چیف الیکشن کمیشن کو بلایا اور اس کو کہا کہ آپ صدر سے جا کے بات کریں اور الیکشن کرائیں. اگر یہ نہ ہوتے تو الیکشن کی کیا پتہ ڈیلے ہو جاتے. انہوں نے بڑے بڑے سخت فیصلے لیے ہیں. تو یہ تھا ناظرین چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا دور. اس کے علاوہ ناظرین میں آپ کو بتاتا چلوں کہ کیا 27ویں ترمیم آنے والی ہے. ناظرین جب بھی کوئی ترمیم آتی ہے, جب بھی کوئی آئین آتا ہے, جب آپ خود دیکھ لیں کہ جب ذوالفقار بھٹو صاحب نے پہلا آئین دیا تو اس میں تبدیلی آتے آتے اگلا آئین 26واں آئین تک پہنچ گئی. جب بھی کوئی ترمیم آتی ہے تو اس میں گنجائش ہوتی ہے کہ اگلی ترمیم آئے, تو 27ویں ترمیم بھی کیا پتہ آ جائے, کیونکہ پچھلی کچھ ترمیم ایسے ہیں, کچھ آئین ایسے ہیں کہ جن میں تبدیلی کی یا چینجنگ کی ضرورت ہے. اس میں پھر کیا پتہ چینجنگ کے ساتھ 27ویں ترمیم بھی آ جائے. جی یہ تھی ناظرین آج کی خبریں. اپنا خیال رکھیے گا, اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.